बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खबर नईम हाशमी ऑफिशियल में मैं आप सब दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने है। मुल्क की सियासी सूरत हाल क्या है और मुआशी सूरत हाल क्या है। सोने की आज कीमत रिकॉर्ड सतह पे गई है। डॉलर जो है वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पे नज़र आ रहा है आपको, और लोगों के लिए दो वक्त की रोटी खाना जो है वो मुश्किल होता हुआ नज़र आ रहा है। मौजूदा पॉलिटिकल सिनेरियो में मुझे दिखाई नहीं देता कि हम अपनी कौम को कहें कि थोड़ा सब्र के अच्छे दिन आने वाले हैं। मौजूदा हालात में तो ये लग रहा है कि हालात मज़ीद बदतरीन होते चले जाएंगे और लोगों के लिए सांस लेना तक मुश्किल हो जाएगा। लोगों के लिए अपने बच्चों का सामना करने तक के जो हालात हैं वो दूभर हो जाएंगे, और अल्लाह ना करे कि हम ऐसे मुकाम पे पहुँचे। लेकिन पाकिस्तान की जो सियासी पार्टियां हैं उनका जो किरदार और बामी उनकी चपकलश है वो हमें दिखा रही है कि आसानी से सूरत हाल नहीं संभलेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन नौजवान लीडर जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो ताज़ा तरीन कौमी असम्बली में खिताब किया है उसमें वो फरमा रहे हैं कि एक रात की गैर जानबदारी 70 साल के गंद को नहीं धो सकती। एक रात की गैर जानबदारी वो किस पर इल्ज़ाम आज कर रहे हैं? अदलिया पर, फौज पर, या इन दोनों अदारों पर, या इन अदारों समेत सियासी जमातों पर भी? ये वजाहत वही कर सकते हैं। लेकिन जिन 70 सालों का ये जिक्र कर रहे हैं उन 70 सालों में यकीनन जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को भी फांसी लगी, और बिलावल भुट्टो साहब की जो वालदा मोहतरमा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हैं उनको भी कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त करना पड़ी, उनकी नानी साहबा को भी करना पड़ी, और बिलावल भुट्टो के जो दो सगे मामू हैं उनकी पूरी सरार मौत जो है वो भी सामने है। और इसके साथ साथ इन 70 सालों में बिलावल भुट्टो साहब 35 साल ऐसे भी तो हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और नून लीग ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग ने इक़्तिदार में गुजारे हैं। क्या आप इन तमाम अदवार की नेगोशिएशन करके एक नई फिलॉसफी जो है कौम के सामने रखना चाह रहे हैं? कौम चूँकि आपको एक नौजवान लीडर के तौर पे मानती है और आपके फॉलोअर्स की तादाद जो है वो यकीनन बहुत ज़्यादा है, और ख़ास तौर पर सिंध में आप गैर किसी मदद के, किसी शर्त के बगैर वहाँ की हुक्मरानी जो है वो साल से आपके हाथों में है, और आपको जो बातें करनी चाहिए वो दूसरे लीडरों की तरह मुबहम बातें बिलावल भुट्टो जरदारी को नहीं करनी चाहिए। बिलावल भुट्टो जरदारी को दो टॉप लीडर, नौजवान लीडर के तौर पे सामने आना चाहिए। अगर पाकिस्तान के नौजवानों ने साबित किया है कि वो जो है वो एक 72 साल के, 70 साल के इमरान खान साहब के साथ खड़े हैं, तो उन नौजवानों में ऐसे नौजवान भी शामिल हैं जो नई नस्ल सामने आई है, परवान चढ़ी है, और हमारे सामने जो है वो वोट के हकदार बने हैं। उनमें सारे के सारे 100% यकीनी तौर पर इमरान खान साहब के साथ नहीं है, नून लीग के साथ भी होंगे, दूसरी पार्टियों के साथ भी होंगे। बिलावल भुट्टो साहब, आपसे कौम को बहुत उम्मीदें हैं, और आपसे गुजारिश है कि आप खुलकर दो टोक बात करें। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वो मौक़िफ़ परवेज़ इलाही के हवाले से नहीं रखना चाहिए था जो नून लीग का मौक़िफ़ था। और मुमकिन है आपकी जो अंदरूनी खाना मीटिंग्स होती हैं, जो आपका हुक्मरान इत्तेहाद है, आपकी रिजर्वेशन जो है उसमें आती हों,
لیکن یہ جو لڑائی لڑی گئی یا لڑی جا رہی ہے پرویز الہی کے حلف کے حوالے سے، جب عدالت ان کو 72 گھنٹوں میں حلف اٹھانے کا حکم دیتی ہے تو گورنر ہاؤس کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں. گورنر پنجاب جو ہے وہ ان کا حلف لینے سے انکار کر دیتے ہیں. اور یہ ساری باتیں جو ہے وہ اس بات کی نشاندہی کر رہی ہیں کہ آپ پنجاب میں پرویز الہی کی حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے، اور پرویز الہی کی حکومت میں آنے کے باعث وفاقی سطح پہ جو اس وقت حکمران اتحاد ہے وہ کوئی بھی ایسا قدم اٹھا سکتا ہے جس سے جمہوریت کو مزید نقصانات پہنچے. عمران خان اور ٹائپ کے آدمی ہیں، پرویز الہی اور ٹائپ کے آدمی ہیں، لیکن یہ کہنا غلط ہوگا کہ پرویز الہی اپنی کوئی پالیسی چلائیں گے. یقینی طور پر پرویز الہی کی وہی پالیسیاں ہوں گی جو عمران خان کی پالیسیاں ہوں گی، اور ان حالات میں کمپرومائز ہونا، وہ میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا اور آج بھی کہہ رہا ہوں کہ کمپرومائز ہوتا ایک ٹیبل پہ بیٹھتے ہوئے لوگ نظر نہیں آ رہے. یہ افواہیں پھیلائی گئی ایک مقصد کے لیے پھیلائی گئی کہ عمران خان جو ہے وہ میز پر مذاکرات کی میز پر آنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت ہے. عمران خان صاحب، یہ صرف پنجاب میں پرویز الہی کی حکومت بچانے کا سوال نہیں ہے، یہ صرف اناؤں کی جنگ نہیں ہے، یہ صرف نظریات کی جنگ نہیں ہے. اور اگر آپ کہیں گے کہ پیپلز پارٹی بھی چور ہے، نون لیگ بھی چور ہے، دونوں ڈاکو ہیں، پرویز الہی جن کو آپ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے وہ آج آپ کے پنجاب میں وزیر اعلیٰ ہے اور آپ کی سرپرستی ان کو حاصل ہے. عمران خان صاحب، نون لیگ پہل کرے یا نہ کرے، میرے خیال میں عمران خان کو ڈائلاگ کے لیے پہل کر دینی چاہیے. عمران خان صاحب ایک بات یاد رکھیے گا، چور، ڈاکو، لٹیرے، منی لانڈر، جو بھی الزام آپ لگا رہے ہیں، ہم ان کی بات نہیں کرتے، ہم اس ملکی مفاد کی بات کرتے ہیں. آپ کی مخالف سیاسی جماعتوں کے پاس ووٹوں کا ایک بہت بڑا تناسب ہے، آپ سے اگر زیادہ نہیں تو آپ کے برابر کے ووٹ جو ہے وہ کم از کم اپوزیشن جماعتوں کے پاس ہے جنہیں آپ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن ملکی مفاد یہ ہے. میں جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے بھی درخواست کروں گا. شہباز شریف صاحب جو ہے وہ مجھے اپنا بڑا بھائی کہہ کر پکارتے ہیں. میں آج ان سے بھی ایک بھائی ہونے کے، دوست ہونے کے ناطے گزارش کروں گا کہ جو بات میں نے عمران خان صاحب سے کہی ہے وہ بات آپ اپنے لیے بھی تصور کریں اور اس میں کوئی قباحت محسوس نہ کریں کہ بطور وزیر اعظم آپ کہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ ایک میز پر بیٹھ کر ڈائلاگ کے لیے تیار ہیں. اور جناب وزیر اعظم، آپ سے گزارش ہے کہ پرویز الہی کی حکومت کے خاتمے کے اقدامات کے بارے میں سوچنے کی بجائے آگے بڑھنے کے لیے، اس ملک کو بچانے کے لیے، یہ ملک خطرے میں ہے. جب عمران خان کہتے تھے کہ پاکستان کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے اور ہم ان کا مذاق اڑاتے تھے، جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، عمران خان کا کہنا کہیں درست نہ ہو جائے، کہیں بہت دیر نہ ہو جائے. میری عمران خان سے بھی اور شہباز شریف سے بھی دونوں سے گزارش ہے کہ تلخیاں اور ساری مخالفتیں ختم کر کے ایک میز پہ آئیں اور قومی مفاد کے لیے
कि इस मुल्क को कैसे बचाना है, इस मुल्क के अवाम को रोटी कैसे देनी है, इस मुल्क के अवाम के मसाइल हल कैसे करने हैं, इसके लिए डायलॉग बहुत ज़रूरी है। नाजरीन, आपसे गुजारिश है कि खबर नईम हाशमी चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस चैनल को अगर आप पहली दफ़ा देख रहे हैं या बार बार देख रहे हैं, इसको अपने दोस्तों में इसको फॉरवर्ड करें, इसको लाइक करें, और सब्सक्राइब करना जो है ये आपसे मेरी बार बार गुजारिश है, ये बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया।